सर मैं वहाँ बलूचिस्तान नहीं जा सकता हूँ, वहाँ के हालात बहुत ख़राब है, वहाँ वेशी लोग हैं सर। मैं एक ड्राइवर बंदा हूँ, मेरे बच्चे हैं सर। मेरी गाल सुन, हमारे भी मजबूरी है, आपका भी मजबूरी, हम मुलाजमत है, हम भी घर पालते हैं, आप भी घर पालते हो, हमारे साथ जाना पड़ेगा। आपकी जो मसाइल है वो हम लोग खर्चा देंगे। मैंने खुद सुना है हालात ख़राब है, लेकिन मजबूरी अलग चीज़ है, हम जाएंगे, ठीक है। सर बहुत मुश्किल सफ़र है। काशिफ भाई, सबको पता है कि वहाँ पे हालात बहुत ख़राब है और वहाँ हम लोग पिकनिक के लिए नहीं जा रहे हैं, हम सरकारी ड्यूटी है। देखो काशिफ भाई, जाना होगा, बच्चे आपका भी है, मेरा भी है, क्या करें, जाना तो होगा। मौत और जिंदगी जो है वो अल्लाह के हाथ में है। काशिफ भाई, हम इसलिए नहीं जा रहे हैं कि हमारा तनख्वाह बड़ी हो या मर्दाना हो, हम अपने मुल्क बनाने के लिए जा रहे हैं। साथ जाएंगे, साथ मरेंगे, अगर खुदा ने जिंदगी दी तो साथ आएंगे। अच्छा बात है, बस आपके खर्चे भी हम लोग देंगे, चक्कर में जो मसाला था तो हम लोग आपके साथ हैं। ठीक है सर, सही है सर, मैं आप लोगों के साथ चलता हूँ सर। चलो चलते हैं सर। बिस्मिल्लाह कर। यार सोहेल भाई, आपने बहुत ही मुश्किल काम अपने हाथ में लिया, खुदा बस खैर करे। क्या करे शौकत भाई, अल्लाह खैर करे। शौकत भाई, बलूचिस्तान आ गया, बिस्मिल्लाह पढ़ो। सोहेल भाई, एक बात कहूं, अगर खुदा न खास्ता मैं मर गया तो मेरे बच्चों का कफालत कौन करेगा? शेख भाई, वो झंडा किसी जगह पे छुपा लो, हालात सही नहीं है, ठीक है? क्या हुआ सर पता नहीं है, अचानक गाड़ी बंद हो गया, पता नहीं चल रहा है क्या हो गया सर। काशिफ भाई, गाड़ी कैसे खराब हो गई? ये खौफनाक जगह है, पहाड़ महाड़, ये तो खतरनाक जगह है, सही जगह नहीं है। वो मेरा रब्बा, गाड़ी खराब हो गई, क्या करे? करना क्या है सर? सर मैंने पहले बोला था मैं नहीं जाता हूँ सर, अभी क्या करे? काशिफ भाई, गिले शिकवे छोड़ दो, गाड़ी पे काम करो, ठीक है? बाबा ته دغه په ټیکري باندې کښېږده. सुहेल साहब, वहाँ कुछ लोग नजर आ रहे हैं, रिक्वेस्ट करेंगे कि वो हमारा मदद करें। कैसे? भाई छोड़ दो, ये बाकी लोग ये पता नहीं कौन है, खामोश हो जाओ यार। काशिफ भाई, ये काम जल्दी कर। सर मेरा क्या इख्तियार है सर, ये तो मिस्त्री का काम है सर, गाड़ी सेट नहीं हो रहा है सर। ما ته ټول مال یو بلور بل لاوه
دا به اوس ښکاره په دواړو کې ټکره بلې وي اوس تا دا د شادۍ کرانه یې نشي چې له ما سره وکړې اوس زه په سر په ستړی زه په اوسه بابا تیا بیا لږ نور په راستړی سوې بس ته اوس راته ودرېږه دا د 2 منټو کار دی زما موږ ځوانان خلک یې څه بلې هم وایي مړه مونږ د غرونو پښتانه یو بې وفا نه یو چا دروغ ویلي دینه چیرې دي دا بابا هغه اوس دره کېناسته بابا چیرې سید دې درلمه دا موټر څه لولیات دی بابا ته زوی هغه د سور زوی هم راغی و بابا السلام علیکم بابا سلام ستړی وعلیکم بابا هغه موټر څه ولاړ دی دا به کریاب شوی دی بابا دا ور کریاب شوی دی زما په خیال ته یې پوښتنه نه کړه پروا پام نه دی ورته شوی لالا ته یې موټر نه ویل دی یا شریف وروره زموږ نه دي ورپام سوي موږ خو دلته په کار لګیا ولو وروره بابا ته زوی راځه چې ورشو دا موټر ته به یا ما سوارلو یا به یې دکه ورکړو یا به څه وکړو نو درځه بابا ښه ده ووایه لالا ډوډۍ وار وخورې بیا به ورسې اوس به یې وار ورشو مسافر خل دی قیمت به ورلو بېرته ډوډۍ له راڅو ته ترې ودره سم پیسه وبنیا السلام علیکم وعلیکم السلام سړی مه شه ورور څنګه یې ښه یې جوړ یې په خیر یې ٹھیک ٹھاک خیر خیریت ورور څه کیسه ده ये क्या बोल रहा है भाई पता नहीं सर ये क्या बोल रहे कौन सा जबान بابا دا زموږ په ژبه نه پوهېږي زما خیال پنجابیان دي او پنجابیان دا څوک دي انسانان خو دي نه و انسانان خو دي وروره ستاسې موټر کاریاب وته जी जी गाड़ी खराब हो بابا د دوی موټر خراب دا موږ په پښتو نه پوهېږو دا به څوک راځي ده به د دکې هغه ورته وایم چې دوی به हमारे गाड़ी ته धक्का मारता है डाकू डाकू कह रहे हैं डाकू लोग मुझे तो ये जबान समझ नहीं आ रहा है मुझे क्या पता بابا ته زوی دا زموږ سرنور څخه خلاصېږي شریف زوی به راوغږوو هغه بیا جاوید چواره پنجاب ته تللي شریفه ها لالا بابا دوی پسې مړۍ هم نه خوړلي مړۍ اوبه به هم راواخلي شریفه دا مړۍ اوبه هم راواخه راسه سامه د مړۍ وبم درا शेर साहब ये जो आवाजें लगा है मैं ख्याल और मंडी भी आ रहा है हाँ मैंने सुना है उस तरफ इशारा किया पता नहीं बस खुदा आले زرکه وروره السلام علیکم بخیر جوړ شه بخیر شه وروره ته دا شیان دلته کښېږده دا خلک مېلمانه دي موټر خراب شوی دی د هغوی نه مسار په خلاص وي نور پکای نه ورسره پوهېدلو ته ورسره وګایږه د دوی څه مساله ده چې مساله یې اورل کوي دوی مسافر ما لا مړۍ به خوله راسره وخوري نو وږي به مې تږي به مې مجلس ورسره وکړه सर जी क्या मसला है ये हमारा गाड़ी थोड़ा खराब हो गई अगर आप हेल्प कर सकते हो अच्छा अच्छा तुम रोटी खाओ पानी पियो हम मिस्त्री बुलाए زما خیال ستاسې سر سره خلاص وي شریفان वो लाला सर مسره خلاص وي زه سروار استاد ته ټلیفون ور وکړم مړۍ ما خیال نه خوري الو سلام علیکم سروار استاد څنګه په خیر خیریت شریف صاحب څنګه طبیعت ښه دی شکر جی स्टार्टेड ना हाँ वो په دا بیټرۍ ور به یا ډیله سوي یا به میله وي په دا بیټرۍ ور کې دا تکار به دا ټرمینل چې کوم پر بیټرۍ لګېدلی دی پر داسې کې پام وکړه
ओ दा ढीला दे बिल्कुल ढीला दे हाँ तो वो दे तो दा बनी सर हाँ ये बस वो कर सब तेरी बजवा गाड़ी की स्टार्ट कर वो बाबा स्टार्ट हो रहा रे गाड मेलमाने को कोर्ट बूझ जा स्टडी की गोरी से गोर है बाबा तो सही है मेरा बाबा ये जी बोलता है वो मेहमान घर जाता है रोटी खाता है रोटी खाता है मेहरबानी मेहरबानी ये हमारे लिए रोटी दिए ना सर जी जाता है मेहरबानी सर जी जाता है तुम मेहमान हो शुक्रिया मेहमान हो बहुत बुरी काम है बहुत बुरी काम है हम बहुत खुश हैं अल्लाह हाफिज अल्लाह हाफिज अल्लाह हाफिज अल्लाह हाफिज Ina fata kai shiri ba. या मजलूम साफर सफरों ने लंडो अल्लाह हाफिज सर जी अल्लाह हाफिज अल्लाह हाफिज Bas yani bas mu gurtarta shi ana गुरदा बाबा राजी शौकत भाई ये कैसे लोग हैं? बहुत अच्छे लोग नहीं। बिल्कुल सर, ये दुनिया ने क्यों इन लोगों को गलत पेश किया गया है? ये तो बहुत अच्छे लोग हैं यार, कसम से बावकार इज्जत रियाम बिल्कुल शौकत साहब। और इनका तहजीब इंसान दोस्त वतन दोस्त और अच्छी अखलाक के मालिक थे लोग। अगर जिंदगी रही में दोबारा होगा। काशी भाई देख लिया सर हम गलत थे, ये तो बिल्कुल इंसान दोस्त और अमन पसंद लोग हैं, बिल्कुल ये ज़बरदस्त लोग हैं, प्यारे लोग हैं।